बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का मौजज़ात करूँगा कि जिससे आपकी उंगलियों से पानी के फुवारे चलते थे। मैं अल्लामा तालिब सैयद करमानी बस्ती यासराबाद चाकमवाल तहसील महल जिला बिहारी सूबा पंजाब पाकिस्तान से अर्ज करता हूँ कि मेरा सोच ये है कि पूरी दुनिया में अल्लाह का कलाम फैले, कुरान फैले, इस्लाम फैले, मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान फैले। इस दुनिया में भी और आखिरत में भी भलाई। आपने मेरे चैनल करमानी टीवी और दूसरा करमानी टीवी 3 है, दोनों को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करना है ताकि आपको भी सवाब और मुझे भी सवाब और पूरी दुनिया में ये इस्लाम फैलेगा, आपको सवाब होता रहेगा। अज़ीज़ मोहतरम, अब मैं आपको मुस्नद अहमद बुखारी शरीफ अपने हबान से हजरत अनस बिन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रवायत मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ात करता हूँ। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, ये इबारत मेरी तफसीर करमानी जल्द अव्वल में है, मैं उसका सिर्फ तर्जुमा कर रहा हूँ। हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रवायत है कि एक मरतबा नमाज के लिए अजान हुई। मस्जिद पाक के करीब, मस्जिद नबवी के करीब जितने लोगों के घर थे वो सब आ गए और दूर वाले ना आ सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पत्थर का एक प्याला था। अब तो माशाल्लाह स्टील के, शीशे के और इसके सिल्वर के काफी हैं, नया दौर है। उस वक्त जो है मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पत्थर का प्याला लाया गया जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हथेली भी मुश्किल से खुलती थी, यानी तंग था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगलियों को जोड़ लिया और उसमें से इतना पानी निकला कि सब ने वुजू कर लिया। किसी हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा कि उस वक्त आप कितने लोग थे जिस वक्त मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है प्याला में हाथ रखे और पानी निकला, कितने लोग थे? वुजू किया, कितने लोग थे? तो हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि उसी 80 थे या कुछ ज्यादा, 80 थे, 90 थे, 100 से, यानी कि 80 से ज्यादा थे। आप फरमाते हैं हजरत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है। तो अज़ीज़ मोहतरम, मैं जो हदीस आज की है इससे ये साबित हुआ कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से फुवारे निकलते थे, पानी निकलता था। 80 या उससे ज्यादा लोग वुजू किया, पानी उन्होंने पिया। अगर मूसा कलीम पत्थर पर पानी मारकर, पत्थर पर आसा मारकर पानी के 12 चश्मे निकाल सकती है तो मेरा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी उंगलियों से पानी के दरिया बहा दिए। हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, हमने पानी न पाया, पानी नहीं मिला तो एक छोटा सा पत्थर का प्याला लाया गया। दूसरी मैं हदीस कर रहा हूँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ उसमें दाखिल किया, मैंने देखा, अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि पानी आपकी उंगलियों से निकल रहा था और आप फरमा रहे थे आओ पकीज़ा पानी पियो, आओ पकीज़ा पानी की तरफ। ये हदीस बुखारी शरीफ में है। पहले मैंने मुस्नद अहमद इब्न हबान की हदीस आज की, उसके बाद मैंने बुखारी शरीफ सियासत्ता की पहली हदीस जो है मैंने आज की। इसी दोनों एक ही चीज है, दोनों मसला एक है। और मैं इसलिए जो है पहले मूसा कलीम का, क्योंकि मैं पहली जल्द लिखी है और उसकी तफसीर अर्ज कर रहा हूँ। मूसा कलीम फल फजरत मिन हुस्नात अशरत आयना के 12 चश्मे निकाल सकता है तो मेरा मुस्तफ़ा, मेरा महबूब जो है अपनी उंगलियों से दरिया बहा सकता है। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा गया कि उस वक्त तुम कितने लोग थे। ये दूसरी हदीस में, तीसरी याद कर रहा हूं। अमश ने कहा मुझे सालिम बिन अबी जाद ने बयान किया, फरमाया मैंने हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा। ये वही मकाम, वही जगह है, तीसरी हदीस में याद कर रहा हूं। वो फरमाते हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया 1500, ये निसाई शरीफ की हदीस है, 1500 आदमी थे। अज़ीज़ मोहतरम, अनस इब्न मालिक काला रहे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا غلام امتی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے اس کی میں نے حدیث عرض کی۔ اب میں آپ کو بخاری کتاب الوضو سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فرماتے ہیں اس کے بارے میں یاد کرتا ہوں۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نسب نماز بھی میں بتاؤں گا آخر میں۔ اور نماز کا وقت آن پہنچا تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لوگ پانی کی تلاش کر رہے تھے لیکن پانی نہ ملا۔ آخر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھوڑا سا وضو کا پانی لایا گیا۔ آپ نے اپنا ہاتھ اس برتن میں رکھ دیا اور لوگوں سے فرمایا اس میں سے وضو شروع کرو۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے دیکھا آپ کی انگلیوں کے نیچے بہ رہا تھا پانی، یہاں تک کہ سب نے وضو کیا، اخیر والے آدمی نے بھی وضو کیا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق میں آپ کو کچھ عرض کر دوں۔ میں طالب سن کرمانی بستی یاسر آباد چکمل تحصیل میں ضلع بہاری سے عرض کر رہا ہوں، صوبہ پنجاب پاکستان سے، کہ میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق کچھ عرض کر دوں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص تھے، غلام تھے، امتی تھے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں کے رہنے والے تھے؟ آپ کے پاس آئے کتنی عمر تھی اور اس کی آخری جو ہے آخری وفات کب ہوئی؟ میں اس کا نسل ما کر عرض کر دیتا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن نضر انصاری نجاری خزرجی ابن عدی بن نجار، والد کا نام ام سلیم تھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال کے تھے کہ والدہ ہادی عالم کی خدمت میں چھوڑ گئی، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ گئی، مالک کے بیٹے کو۔ اور اس طرح پورے 10 برس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے کبھی فرماتے حضرت انس بن مالک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی دریافت نہیں کیا کہ یہ کام تو نے کیوں کیا یا کیوں نہیں کیا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے کبھی دریافت نہیں کیا، بلکہ آپ فرمایا کرتے تھے جو اللہ نے چاہا ہو گیا اور جو اللہ نے نہ چاہا وہ نہ ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے بارے میں ان کے متعلق جو ہے میرے دوستو فرماتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دانا اور پڑھا لکھا نوجوان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں رہنے سے اس میں زہد و تقوی کے اوصاف پیدا ہو گئے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے کسی آدمی کو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا فرماتے کسی آدمی کو نہیں دیکھا کہ جس کی نماز ام سلیم کے بیٹے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز سے مشابہ ہو۔ کثیر الروایات، صحابہ میں آپ کا تیسرا درجہ ہے۔ آپ کی مرویات یعنی روایات کی تعداد 2286 ہے۔ زندگی کے آخری ایام میں، زندگی کے آخری دنوں میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ آپ بصرہ چلے گئے تھے۔ سن 90 یا سن 91 ہجری میں وہیں بصرہ میں وفات پائی۔ بصرہ میں فوت ہونے والے آپ آخری صحابی تھے۔ اس موقع پر ایک آدمی نے کہا آج نصف علم رخصت ہو گیا ہے، نصف علم چلا گیا ہے۔ عزیزان محترم، آج میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگلیوں سے جو پانی کے چشمے بہ گئے، میں نے روایات حدیث پاک عرض کی، اور ایک 1500 والی، ایک 80 سے زیادہ والے، اور باقی زیادہ کیونکہ مختصر جو تھے موضوع آپ کے تھے۔ تو عزیزان محترم، میں آخر میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ میرے چینل کرمانی ٹی وی اور کرمانی ٹی وی 3 کو ضرور سبسکرائب، لائک، کمنٹ کرنا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔